बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। ए अल्लाह तेरी इबादत करते हैं, तुझसे ही मदद मांगते हैं। मैं हूँ कासिम खान सूरी। इमरान खान साहब को झूठे बेगुनाह मुकदमात में कैद हुए 1011 दिन हो गए हैं और बुशरा बीबी को झूठे बेगुनाह मुकदमात में कैद हुए 746 दिन हो गए हैं। आज फिर इमरान खान से मुलाकात का दिन था, मंगल का दिन। इमरान खान की बहनों ने बाकायदा तमाम पार्लियामेंटेरियंस, MNAs, MPAs और सेनेटर्स को दरख्वास्त दी हुई थी कि वो ख़ुद आएँ और इज़हार यकजहती करें अडियाला के बाहर। आज बड़ी तादाद में MNAs, MPAs और कुछ सेनेटर भी आए। खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला ने भी कहा हुआ था मैं आऊँगा अपनी काबीना के साथ, अपने MPAs के साथ, और आज वो भी एक बड़े काफ़िले में वहाँ पे सुहेल आफरीदी पहुँचे और काफ़ी रशकश था इज़हार यकजहती के लिए। सलमान अकरम राजा साहब भी आए हुए थे और इमरान खान साहब की बहनों ने एक दफ़ा फिर कहा कि इमरान खान साहब को कैद तन्हाई में रखा हुआ है, उनका इलाज नहीं किया जा रहा, उनको मौलिजीन से नहीं मिलने दिया जा रहा। 5 से 6 माह हो गए हैं कि उनको उनकी फैमिली से नहीं मिलने दिया गया। उनकी आँख की बिनाई 85% ज़ाया हो चुकी है। इसी तरह बुशरा बीबी की भी आँख की बिनाई ख़राब है, उनको भी इमरजेंसी में 2 दफ़ा डॉक्टरों के पास ले जाया गया। और आज भरपूर तादाद में लोग आए। अडियाला के बाहर जो बाज़ार था 2.5 किलोमीटर तमाम बाज़ार को बंद कराया हुआ था हुकूमत ने, और वहाँ पर सख्ती की हुई थी। इर्द गिर्द पुलिस ही पुलिस थी। उसके बावजूद कारकुनान भी बहुत बड़ी तादाद में पहुँचे। पंजाब की लीडरशिप भी आई हुई थी और खैबर पख्तूनख्वा की भी। पूरे पाकिस्तान से आज लोग इमरान खान से इज़हार यकजहती करने अडियाला के बाहर इमरान खान साहब की बहनों की कॉल पर आए हुए थे। और ये बाज़ दिखाया मनाजिर के बाद सेनेटर्स जो है वो इजलास में उन्होंने शिरकत की, वो वहाँ पर नहीं पहुँचे। लेकिन इसके बावजूद काफ़ी तादाद में वहाँ पर MNAs, MPAs और खैबर पख्तूनख्वा से भी आए हुए थे लोग। इमरान खान साहब की बहनों ने कहा कि पार्लियामेंटेरियंस को उनके स्पीकर की इजाज़त के बगैर पुलिस नहीं पकड़ सकती। उनका कहने का भी मतलब ये है कि वो यहाँ पे आके बैठें और जब तक मुलाकात नहीं कराई जाती वो यहाँ पर आया करें, इसलिए कि उनको गिरफ़्तार नहीं किया जा सकता। आम कारकुनान को गिरफ़्तार कर लिया जाता है, उनकी गाड़ियाँ तोड़ दी जाती हैं। तो अगर जिन्होंने इमरान खान के नाम पे वोट लिया है वो आएंगे तो उससे जो है वो प्रेशर बढ़ेगा। और इस बात में हकीकत भी है कि जब तक पार्लियामेंटेरियन जो इमरान खान के वोटों की वजह से पार्लियामेंट में पहुँचे हैं, और हम सब ने देखा कि जब मैं ख़ुद कौमी असम्बली का डिप्टी स्पीकर था वहाँ पर MNA की तनख्वाह 1,20,000 थी और अब तनख्वाह बढ़ के 5 लाख हो गई है। तो जब तनख्वाह का बिल आता है तो हुकूमत और अपोजिशन जो है मिल जाती है और वो पास कर लेती है, और इसी तरह तनख्वाहें भी बढ़ गई पार्लियामेंटेरियंस की। अब एक दफ़ा फिर बिल लाया जा रहा है ब्लू पासपोर्ट का कि जो सेनेटर्स हैं और MNAs हैं उनकी फैमिलीज़ के भी जो पासपोर्ट हैं वो ब्लू पासपोर्ट उनको दिए जाएं, और जो एक्स पार्लियामेंटेरियंस हैं उनके भी फैमिली के और उनके अपने पासपोर्ट ब्लू किए जाएं। तो आया क्या, जिस तरह तनख्वाहों का बिल पास हो गया और तनख्वाहें बढ़ गई तमाम सेनेटर्स और MNAs की, क्या इसी तरह फिर इस बिल में भी अपोजिशन जो है वो साथ मिलकर अपने ज़ाती फ़ायदे के लिए तो बिल पास करा देगी, लेकिन इमरान खान के लिए जब आवाज़ उठाने का वक्त आता है तो उस टाइम बेबसी का इजहार कर देते हैं, लेकिन जहाँ पे ज़ाती फ़ायदे की बात आती है तो वहाँ पर इकट्ठे हो जाते हैं। ये चीज़ अवाम नोट कर रही है। सोशल मीडिया का दौर है और एक एक चीज़ जो है वो महसूस करते हैं कि अपने लीडर के लिए उस तरह आवाज़ नहीं उठा रहे, लेकिन जब तनख्वाह बढ़ने की बात आती है और जब पार्टी, हम सबको पता है मुश्किलात में है, इमरान खान जेल में है और कारकुनान पकड़े हुए हैं, उनकी ज़मानतों के लिए पैसे चाहिए होते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अकाउंट जो है वो बंद हुआ है और फॉरेन फंडिंग का झूठा केस लगाया हुआ है, जिसकी वजह से मुश्किलात का शिकार है माली तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। और दरख्वास्त करते रहे सलमान अकरम राजा जो सेक्रेटरी जनरल हैं PTI के, वो अपने पार्लियामेंटेरियन से, MNAs और MPA से कि वो अपनी तनख्वाह का कुछ हिस्सा दें। जब तनख्वाहें भी बढ़ गई हैं उसके बावजूद क्यों माली बुरहान आया हुआ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर। इनको देना चाहिए तकरीबन अपनी तनख्वाह का 10 से 20% और इस मुश्किल में खड़े होना चाहिए पार्टी के साथ जब तनख्वाहें भी बढ़ चुकी हैं। अडियाला जेल की सुप्रिटेंडेंट ने मुलाकात की जो दरख्वास्त दी हुई थी बुशरा बीबी के ख़ानदान की तरफ से, उसको मुस्तरद कर दिया है। और आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर की अदालत में पेशी भी थी इसी हवाले से, और सलमान अकरम राजा पेश हुए और एडवोकेट जनरल नवीद मलिक
جو ہے حکومتی موقف دے رہے تھے، اور انہوں نے ایک عجیب سی بات کر دی کہ جو فیملی جب ملنے جاتی ہے اس کے بعد بشرا بی بی کی بہن مریم وٹو ایکس پر پیغام دے دیتی ہیں، جس کی وجہ سے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ملاقات بند کی ہوئی ہے۔ تو مریم وٹو تو پاکستان میں اڈیالہ ملنے نہیں جاتی ہیں اپنی بہن بشرا بی بی سے، بشرا بی بی سے تو ان کی بیٹیاں اور ان کی بھابھی ملنے جاتی ہے۔ مریم وٹو تو باہر ملک میں ہیں، اور آپ کیسے انہیں منع کر سکتے ہو کہ وہ ایکس پر یا سوشل میڈیا استعمال نہیں کریں، کوئی بیان نہیں دیں؟ وہ تو ملاقات کرتی نہیں ہیں۔ جن کی ملاقات بشرا بی بی سے کرائی جاتی ہے وہ تو کوئی پیغام نہیں دیتے سوشل میڈیا پہ۔ تو ایک انہونی بات کر دی ہے کہ جی ان کی بہن جو ملک سے باہر ہیں، جو ملتی نہیں ہیں، جو آئی نہیں ہیں پاکستان، ان کے ایکس پر پیغامات کی وجہ سے ان کی فیملی کو نہیں ملانے دیا جا رہا، اور کیس جو ہے وہ ملتوی کر دیا گیا ہے 14 مئی تک۔ آپ دیکھیں کہ کس طریقے سے ڈیلے ٹیکٹکس کیے جاتے ہیں اور کیس کو لٹکایا جاتا ہے اور ملنے نہیں دیا جا رہا ہے عمران خان اور بشرا بی بی کو ان کی فیملی کے ساتھ۔ عمران خان ڈٹے ہوئے ہیں جیل کے اندر، اور یہ جو ڈیل کی افواہیں ہوتی ہیں سب ہمیں پتہ ہے۔ ساتھ میں عمران خان صاحب کہہ رہا ہوں کہ وہ کبھی بھی کسی کے آگے نہیں جھکیں گے۔ انہوں نے ہمیشہ کہا ہے کہ میں صرف اللہ کے آگے جھکا ہوں، اور ایک اللہ ہی مددگار ہے، اور میں پاکستانی عوام کی حقوق کے لیے، انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں جو ہو رہی ہیں، رول آف لاء کے لیے اور جمہوریت کے لیے ڈٹا رہوں گا، اور اس یزید کی، عاصم منیر کی بیعت نہیں کروں گا، اور اس عاصم لاء کو جس نے عدالتوں کو مفلوج کیا ہوا ہے، میں عدالتوں ہی کو دیکھوں گا اور ججوں سے انصاف مانگوں گا۔ میں نہ نواز شریف بنوں گا، نہ زرداری بنوں گا، اور نہ ان سے ڈیل کروں گا، اور نہ میں ملک سے باہر جاؤں گا۔ عاصم لاء کی مثال میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ کراچی کی عدالت میں کوکین ڈرگ ڈیلر خاتون انمول پیش ہوئی ہیں۔ آپ ذرا اس ویڈیو میں دیکھیں کہ یہ کس طرح جو ہے پروٹوکول کے ساتھ، انہیں کوئی ہتھ کڑی نہیں لگی ہوئی، اور اس کے پیچھے پیچھے پولیس ہے، اور ان کا چلنا دیکھیں۔ تو یہ جب ملے ہوئے ہوتے ہیں، جب یہ عاصم لاء صرف اور صرف میرے پاکستانیوں، پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ اور ان کے ورکروں پہ لگا ہوا ہے۔ جہاں پر عمران خان صاحب کا تعلق ہے تو ان کو تو عدالت میں پیش ہونے نہیں دیا جاتا، سیکیورٹی کے بہانے بنا دیے جاتے ہیں، ان کی فیملی سے نہیں ملنے دیا جا رہا، ان کا علاج نہیں کیا جا رہا، انہیں معالجین سے نہیں ملنے دیا جا رہا۔ اور جب پاکستان تحریک انصاف کے لیڈران کو عدالت میں پیش کیا جاتا ہے تو ان کے اوپر جو ہے وہ کپڑا چڑھا دیا جاتا ہے، ان کے منہ پر، ان کے جو ہے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں لگائی ہوئی ہوتی ہیں، ان کی تذلیل کی جاتی ہے، اور جس طرح کوئی دہشت گرد ہے یا کوئی ملک دشمن کسی جاسوس کو پکڑا ہوا ہے اس طرح پیش کیا جاتا ہے۔ لیکن جہاں پر یہ مافیا کے لوگ، یہ ڈرگ ڈیلر جو ملک کے اندر منشیات پھیلا رہے ہوتے ہیں، وہ جب عدالت میں پیش ہو رہے ہیں تو آپ دیکھو کیسے پولیس والا اس کے پیچھے پیچھے جا رہا ہے، کوئی ہاتھ میں ہتھکڑیاں نہیں ہیں، اور انداز آپ دیکھو۔ تو یہ دو پاکستان ہیں، غریب کے لیے الگ پاکستان، اور جس پر ظلم کرتا ہے عاصم منیر، اس پر آپ سب کو میں نے بتایا کس طرح ظلم ہو رہا ہے، اور دوسری طرف یہ والا پاکستان جو رشوت کھا لیتے ہیں، جو لوگوں کو خرید لیتے ہیں، جو ڈیل کیا ہوتا ہے، جن کی حکومت میں جو ہے وہ لائن بنی ہوتی ہے، تو وہ عدالت میں اس طرح پیش ہوتے ہیں۔ شرم آنی چاہیے اس عدالتی نظام پر، اور جو جھک گئے ہیں، جو اس ٹائم عاصم منیر کے کہنے پر جو عدالتوں کے فیصلے دے رہے ہیں۔ ملک کا بیڑا غرق ہو رہا ہے، کہیں پہ بھی انصاف نہیں ہے، اور جہاں جس ملک میں انصاف نہیں ہوتا وہاں پر کبھی بھی جو ہے وہ معاشرہ ترقی نہیں کر سکتا۔ پیٹرولیم پر جو لیوی لگائی ہے وفاقی حکومت نے، اس سے تقریباً 9 ماہ کے عرصے کے اندر میرے پاکستانیوں 12 کھرب روپے جو ہے وہ اضافی پاکستانی عوام کا خون انہوں نے نچوڑ کے جمع کیے ہیں۔ ایف بی آر کا ادارہ پیسے